बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलैसल बिर्रु बि अन तअतुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा, नेकी ये नहीं कि तुम घरों में आओ उनकी पीछे से, घरों के पीछे से, फिर इहराम बिन तनक़बू फ़ीहा, बिन तौर के तुम उसमें नक़ब लगाओ, फ़िया नक़बन तदख़ुलून भी, सुराख़ करो और तुम उससे दाखिल हो जाओ और उससे निकलो, दरवाज़ों से, दरवाज़ों को छोड़ दो। और वो ये करते थे यज़ुमून बिर्रन, और इसे बिर गुमान करते थे। इसे क्या करते थे? इसे नेकी गुमान करते थे। अब यहाँ आप देखें कि वो इसे नेकी गुमान करते। कहते हैं कि एक तो यह है कि इहराम में इशारा है कि उसके कौल के मुत्तसिल होने की वजह की तरफ, मुत्तसिल लैसल बिर बिमा क़बला, मा क़बल के साथ मुत्तसिल मा। और वो ये है कि जब ज़िक्र किया हज के मवाक़ीत का, हज के मवाक़ीत का, तो ये भी उनके अफ़ाल में से है। हज में, हज में तो अब इसका तल्लुक़ हो गया ना मा क़बल से, तो ये भी हज में अफ़ाल, हज के उनके अफ़ाल में से है। उनके तो हज में वो ये करते थे, तो हज में उनके अफ़ाल में से है, तो इसका उसके साथ क्या है? ताल्लुक़ है। यज़उमून बिर्रन, वो गुमान करते नेकी। वह सबब हो, इसका सबब क्या है कि अन्नहुम ज़न्नु, उन्होंने गुमान किया कि अल्लाह बुद्दा फिल इहराम, इहराम में ज़रूरी है मिन तग़य्युरी जमील आदात, जमी आदात को बदलना। क्या यानी उन्होंने ये गुमान किया कि हज में अपनी जमी आदात को बदलना ज़रूरी है, बदलना ज़रूरी है। तो फ़ग़य्यरू आदत फ़ी दुख़ूल, तो उन्होंने दाखिल होने में भी अपनी आदत को बदल दिया। उन्होंने दाखिल होना आदत यही थी ना उनकी, हज के अलावा, इहराम के अलावा वो घर से दाखिल होते थे। तो उन्होंने समझा जब हज करे ना, तो जहाँ दूसरी आदत बदलनी है, या ये सारी आदतें बदलनी है सारी, इसलिए अब घर में दाखिल होने की आदत भी उन्होंने बदल दी। हज में क्या किया? फलांके आ रही हैं, फलांके आ रही हैं। तो कमा गय्यरू फिल लिबासी व ततय्युबी, जैसे कि उन्होंने लिबास में भी क्या कर ली? आदत बदल ली। और खुशबू लगाने में भी आदत, ये खुशबू लगाने में भी आदत बदली। और उन्होंने कहा ला नदखुलू बुयूतन मिनल अबवाब हत्ता नदखुला बैतल्लाह, उन्होंने कहा कि हम घरों, अपने घरों में दरवाज़ों से दाखिल नहीं होंगे, अपने घरों में दरवाज़ों से, यहाँ तक कि अल्लाह के घर में दाखिल हो जाए। जब तक हम अल्लाह के घर में दाखिल नहीं होंगे, हम अपने घरों में दरवाज़ों से दाखिल नहीं होंगे, उल्टे फलांके आएंगे। ठीक है। वकाना मिनहुम, और उनमें से ये भी था कि वो इहराम के बाद छत के नीचे भी साहिबाँ इख्तियार नहीं करते थे, साए में नहीं आते थे, साए में। इस तरह और भी चीज़ें थीं, ये उन्होंने गढ़ ली थी अपने नफ्सों की तरफ से ही, ये उन्होंने अपने नफ्सों की तरफ से ही, बग़ैर शरा के, बग़ैर शरा ने तो नहीं कहा था, अल्लाह ने तो नहीं फरमाया था, अपनी तरफ से खुद ही उन्होंने बना ली थी। फ़अर्रफ़हुमुल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल अन्ना हाज़ा तशदीद लैसा बिबिर्रिन वला क़ुर्बा, तो अल्लाह पाक ने इस उनके वाज़े किया और उनको ये पहचान कराई कि ये सख्ती करना ये नेकी नहीं है, ये नेकी नहीं है, ना ये क़ुर्बत है, ना ही नेकी मेरी इताअत है, नेकी ये है मेरी इताअत, मेरी इताअत। तो देखो उन्होंने जमी आदत बदली, जमी आदत बदली। आज हमारा हाल क्या है? हमारा हाल ये है कि उम्रा करके आते हैं, जैसे यहाँ थे वैसे वापस आते हैं, फिर भी वहाँ वैसे के वैसे ही होती है, नमाज फिर भी नसीब नहीं, उम्रे 2-2 4-4, हज कितने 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 हज है। उम्रे में आदत बदलती हैं, उम्रे में कहते हैं आप दाढ़ी नहीं कटानी, उम्रे में तो कटा सकते हैं, उम्रे में वो वैसे तो कटा ही लेंदे, लेकिन दम पैंदा क्या पड़ता है? ये तो पता है, इधर रह के फ़र्ज़ नमाज नहीं पढ़ते, उनको परवाह कोई नहीं, तो उधर एक वाजिब छूट जाए, उधर तो फ़र्ज़ बड़ा या वाजिब? फ़र्ज़ ही बड़ा है ना, तो इधर फ़र्ज़ नमाज़ें छोड़ते हैं, परवाह कोई नहीं, उम्रा करने जा रहे हैं, उम्रा, तो उधर जाके अब दाढ़ी भी नहीं कटानी, बाल भी नहीं काटने, इधर सीधे डींगे चीर निकालते हैं, बाल कटाते हैं, कोई कैसे प्याला कट, पता नहीं कौन सी कट, ठीक है, अंदर पता नहीं क्या क्या पड़ा हुआ वट। हाँ, तो कोई ऐसा मिले ना जो निकाल दे अंदर से लगा के, कट निकल जाए बाहर वट, ऐसा भी तो चाहिए ना। लेकिन वट है ना, इधर फ़र्ज़ नहीं पढ़ने, इधर 2 नंबरी नहीं छोड़नी, झूठ इधर नहीं छोड़ने, फ्रॉड इधर नहीं छोड़ने, माँ बहनों को तकलीफ़ें हैं, बाहर तकलीफ़ें हैं, वो बंदा सुखी नहीं होता उससे,
اپنے آپ کو بتاتا ہے میں فلاں ہوں، اور نیٹ اور پتہ نہیں کیا کچھ اور کہاں کہاں ہے یہ سیٹ، پھر جاتا ہے باہر عمرہ کرنے. کیا عمرہ. اب کیا، اب پینٹ بھی اتر جاتی ہے. اب عادت بدل رہا ہے نا، پہلے پینٹ ہی نہیں چھوڑتا تھا، اب پینٹ بھی اتار دی، پینٹ بھی سلے کپڑے بھی یہ سلے ان سلے دو چادریں پہن لی ان سلی وہ پہنی، بٹوا بھی کوئی نہیں. اب وہ پرس یہ جو ساتھ لگاتے ہیں بیلٹ اس میں بٹواتا ہے. ننگے پاؤں، کیا اوپر سے ہڈی ننگی رکھنی پڑے گی، سائڈ سے بھی ننگا رکھنا پڑے گا، سر بھی ننگا، سر بھی ننگا، بال نہیں کٹانے، بال نہیں کٹانے. اب یہ بھی نہیں، اب یہ بھی نہیں، پہلے ہی نہیں تھا، داڑھی سی پہلے ہی نہیں، یہ بھی نہیں کرنی، سارا کچھ کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ عادت بدلی ہے نا عادت. اب واجب جو ہے نا، یہ داڑھی سی رکھنا واجب ہے، ٹھیک ہے، کیا ہے؟ واجب ہے. یہاں فرض ادا نہیں کر رہا، یہاں واجب پہ بھی عمل کرایا جا رہا ہے، سنت پہ بھی عمل، سنت پہ بھی عمل. اب اسے پتا ہے میں کاٹوں گا تو دم پڑے گا، تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں ہو سکتا ہے دم نہ پڑتا تو یہ بھی وہ کام کر لیتا کہ یہ بھی کٹا لیتا، میں سونا لگوں، میرا چہرہ اچھا لگے، نعوذ باللہ من ذالک. یا ظلم کر رہا ہے تو ادھر تو پڑے گا دم، تو ہو سکتا دم کی وجہ سے ہی نہ کاٹے. اور یہ ورنہ ادھر جا کے بھی ہو سکتا پف بنوا لیتا اور یہ چیر بنواتا، ادھر سے پیالہ کٹ کراتا، لیکن اسے پتا ہے پیالہ کٹ کرانے سے پہلے سوچ لیتا کہ دم پڑے گا تو میرے نہ دم نکل جائے، کیونکہ پورا بکرا دینا پڑے گا، زیادہ ہو گیا. ٹھیک ہے، تو سمجھ آئے. عادت میں جو عرض کر رہا ہوں اور دکھ پیش کر رہا ہوں کہ ہم کیا عمرہ کر رہی ہیں اور ہم کیا حج کریں. ہمارا کیا حج ہے، ہمارا کیا عمرہ ہے. وہ حج اندر سے کرو، اندر سے اپنے آپ کو پاک کرو. کہاں آ رہے ہیں، کیا کرنا ہے، اصل مقصد کیا ہے، مقصد کیا ہے. اب رب تمہیں تیار کر رہا ہے، ٹھیک ہے، تم چھوڑ رہے ہو، رب کی مان رہے ہو. جو یہاں سے فارغ ہوتی ہو، جو میرے سے فارغ ہوتی ہو، پھر وہیں کے وہیں ہوتی ہو، واپس آتے ہو چہرہ اسی طرح کٹا کے صاف کرا کے بالکل کلیئر کرا کے، اور پھر نماز کوئی بھی نہیں کی. جی حاجی ہو گئے نے، سارا کچھ معاف ہو گیا ہے، عمرہ ہو گیا ہے، سب کچھ پاک ہو گئے نے، اور پھر ایک عمرہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کم ہو جائے گا. اور ادھر پھر جو ہے نا 2 نمبریہ شروع، فراڈ شروع، دوسری. کون سا عمرہ، کون سا حج کر رہے ہو؟ حج اس چیز کا نام ہے. حج کر کے پتہ چلے کہ حج ہے. جن کے حج قبول ہوتے ہیں نا وہ ادھر ہی نظر آ جاتے ہیں، اور یہاں آتے ہیں نماز بھی نہیں چھوڑتی، سچ زبان پہ ہوتا ہے، آنکھیں پکیزہ ہو جاتی ہیں، سوچ پکیزہ ہو جاتی ہے. حج کر کے آئے ہیں، عمرہ کر کے آئے، چہرہ سج جاتا، پتہ چلتا ہے عمرہ کر کے آئے ہیں. لیکن جس سے بات میں کر رہا تھا کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ جمی عادتیں بدلنی ہیں، جمی، تو انہوں نے جمی بدل دی. عادتیں، عادتیں نہ بدلو، جمی جس کا رب نے حکم دیا ہے وہ کرو، وہ نیکی ہے، وہ سمجھو. اللہ تمہیں تیار کرتا ہے اور کہ تم یہ کرو یہ کرو. اب تم رب کی مان رہے ہو اپنی عادت کے خلاف کر کے. اپنی ادھر پینٹ نہیں اتارتے، اب رب کی مان کے اتار رہے ہو، اتار نہیں رہے، بال نہیں کاٹ رہے، رب کی مان کے نہیں نہ کاٹ رہے. تو جب عمرہ کر لے تو پھر رب نہیں ہے. جس کی عمرے میں مانی تھی وہ کون تھا؟ وہ رب تھا نا ہمارا، اور رب ہے ہمارا وہ. تو عمرہ کرنے کے بعد وہی رب ہے، تو اب کیوں نہیں مان رہے؟ آج میں وہ جو اتنی تکلیفیں برداشت کی ہیں، اللہ کی مانی ہے نا، عادت بدلی ہے نا آپ نے. جو ادھر کرتے تھے اس کے خلاف کیا کہ نہیں آپ نے کیا نا. اصل کیا تھا؟ رب ہی کی ماننی ہے، اس کی نہیں ماننی، اس کی. تو عمرے حج میں تم نے رب کی مانی ہے، تو جب عمرے حج سے فارغ ہوئے تو پھر رب کی کیوں نہیں مان رہے؟ اب سمجھ آ رہی ہے؟ عادتیں وہ بدلو جس کا رب نے حکم دیا ہے. خود نہ تم سارا کچھ بن جاؤ کہ جو دل کیا وہ کیا، جو نہیں وہ نہیں کرنا. نہیں، دل کی نہیں ماننی، اللہ اس کے رسول کی مان کر، جس سے انہوں نے روکا اس سے رک جاؤ.